अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूं आपकी मेजबान मारिया राना। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसनैन जावेद। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के इंतखाबात के हवाले से शेड्यूल तब्दील कर दिया है। अब हम इस इंतजार में है कि सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या फैसला आता है। सुप्रीम कोर्ट इस पर कब खुद नोटिस पहले तो उन्होंने ले लिया था, अब कब फैसला आता है। वैसे तो अगर बात की जाए तहरीक इंसाफ की, उन्होंने इस फैसले को चैलेंज कर दिया है, लेकिन वफाकी हुकूमत 8 अक्टूबर की डेट पर ही बजिद है। कुछ सहाफ़ी हजरात, कुछ सिविल जो सोसाइटी के कुछ सीनियर लोग हैं, वो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को मिलकर वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर कोई दरमियान का रास्ता निकाल लेना चाहिए। अब दरमियान का रास्ता निकल सकता है या नहीं, कोई गुंजाइश बचती है या नहीं, इस पर आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन अगर बात की जाए तहरीक इंसाफ के जलसे के हवाले से, तो वफाकी हुकूमत ने खुद तहरीक इंसाफ को कुछ SOPs के साथ जलसे की इजाज़त दी थी, लेकिन जलसे के शुरू होने से पहले ही रुकावटें खड़ी कर दी गई। तहरीक इंसाफ की जानिब से यह दावा किया गया है कि रुकावटें खड़ी की गई हैं और उनके कुछ कारकुनान की पकड़ दकड़ भी शुरू कर दी गई है। ये आईनी है या नहीं, इस पर आगे चलकर बात करेंगे। अभी हमें ज्वाइन किया है साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, वेलकम कहेंगे आपको। सर, अगर सुन पा रहे हैं तो बताएगा ये जो इन्होंने शेड्यूल चेंज किया है पंजाब असम्बली के इंतखाबात का, आपको नहीं लगता कि इदारों को भी इन्होंने कंट्रोवर्शियल बना दिया? जिस तरह से इदारे जो है वो जवाब दे रहे हैं इलेक्शन कमीशन को, ये सुप्रीम कोर्ट को भी इस तरह से जवाब देंगे, क्या कहेंगे? देखो जी, हर इदारे की अपने अपनी आईनी और कानूनी हैसियत है। पाकिस्तान की हमारे चंद सालों से ये बदकिस्मती हो गई है कि बाज बड़े अहम इदारे हैं, वो एक दूसरे के मामले में मुदाखलत करते हैं। इलेक्शन के पाकिस्तान एक आज़ाद खुद मुख्तार एक आईनी इदारा है जिसके इख्तियार हाई कोर्ट के बराबर हैं। एक इस पर सबसे बड़ी अहम बात यह है कि हमारी अदालतें जो है वो इलेक्शन के पाकिस्तान के मामले में मुदाखलत कर रही हैं। उसकी मुदाखलत करने का तरीक़ाकार ये है कि जब एक इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो फैसला कर दे तो उस फैसले के खिलाफ अपीलें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाती हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जानी चाहिए। इलेक्शन कमीशन खुद एक हाई कोर्ट के बराबर इसके इख्तियारात है, हाई कोर्ट के बराबर उसका स्टेटस है। लेकिन हम ये देख रहे हैं चंद सालों से कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के फैसलों के खिलाफ हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी जा रही है और हाई कोर्ट भी उनको बाकायदा केस की समाअत भी करती है, हेयरिंग भी करती है। तो उन्हें तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के आईनी इदारे को भी देखना चाहिए ना। मुझे पाकिस्तान के 4 या 5 साबिक चीफ जस्टिस ने टेलीफोन किया। उन्होंने कहा कि जी आप मीडिया में बताएं कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाने का इख्तियार है, ये हाई कोर्ट दरमियान में कहाँ से आ जाती है। लेकिन बहरहाल इलेक्शन कमीशन खामोशी से उनकी भी बर्दाश्त कर रहे हैं हाई कोर्ट के बारे में। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने एक फैसला ये किया जब एक बहुत बड़ी प्रेसिडेंट पाकिस्तान की मशावरत से वो तारीख मुकर्रर कर दी 30 अप्रैल, और ये भी ऑनरेबल चीफ जस्टिस पाकिस्तान का फैसला था। तो वो बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। सुप्रीम कोर्ट हर मामले में गाइडलाइन दे सकती है, मामूद कर सकती है और रहनुमाई भी कर सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी आला अदलिया है। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ने ग्राउंड रियलिटी पर वजारत दाखिला, वजारत खजाना और तमाम हसास इदारों के सरबराहों से जो उन्होंने ख्वाहिश का इज़हार किया कि हम अपनी ब्रीफिंग आपको देना चाहते हैं, तो उनकी ख्वाहिश पर जब इलेक्शन कमीशन से ब्रीफिंग ली तो सेक्रेटरी डिफेंस और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन और जो दीगर इदारे थे, उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन कमीशन को अपनी जो एहलकार जो हैं उनकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए इलेक्शन कमीशन के अमले को वो बढ़ती है 3.5 लाख। तो 3.5 लाख के एहलकारों का हम बंदोबस्त नहीं कर सकते मौजूदा सूरत हाल में। तो वो जब एक सेक्रेटरी डिफेंस ने ये कह दिया और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन ने ये कहा कि हम आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो आप इसलिए चंद महीने तक इसको आप मुलतवी कर दें, 4 महीने मुलतवी कर दें ताकि हालात ठीक हो जाएंगे, तो हम आपको सिक्योरिटी दे देंगे। और एक बड़ी अहम बात ये हुई कि जब इलेक्शन कमीशन ने अपने सूबाई हुकूमत से अमला के लिए दरख्वास्त की, वजारत से तो महकमा सेहत, महकमा तालीम के ज़्यादा 90% तो महकमा तालीम का स्टाफ होता है अमला, और अमले की तादाद आप हैरान होंगी सुन के, वो तकरीबन बनता है 9-10 लाख के लगभग। ये सुबह पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में अब 9-10 लाख का स्टाफ बनता है। अब वो 9-10 लाख का स्टाफ के लिए उन्हें प्रोवाइड करने में गुरेज किया। फिर उन्होंने ये कहा कि हमें सिक्योरिटी नहीं देंगे तो हम पोलिंग स्टेशन पे नहीं जाएंगे, हमें पहले सिक्योरिटी दें, हमें सिक्योरिटी की यकीन दहानी करवाएं। और जिन्होंने यकीन दहानी करवानी थी उन्होंने इनकार कर दिया।
تو پھر الیکشن کمیشن پاکستان ہے جو کہ پاس اپنے اختیارات ہیں سیکشن 58 کے تحت کہ وہ الیکشن کا شیڈول تبدیل کر سکتے ہیں، وہ انہوں نے تبدیل کر دیا. اس کے اندر یہ بھی لکھا ہوا کہ پریزیڈنٹ پاکستان کو اطلاع دے دیں، لکھا اس کے اندر منظوری کی ضرورت نہیں ہے، صرف اطلاع دینے کی ضرورت ہے. انہوں نے پریزیڈنٹ پاکستان کو اطلاع دے دی اور کبھی 4 مہینے کے ہم الیکشن کا ملتوی کرتے ہیں کہ ادارے وزارت خزانہ نے کہا کہ ہم 25 ارب روپیہ نہیں دے سکتے، ہم آپ کو 5 ارب روپے دے سکتے ہیں، 25 ارب نہیں دے سکتے. اب جب تو حکومت کے اداروں نے جب اپنے معاملات میں یہ کہا کہ ہماری مجبوری ہے، تو پھر الیکشن کمیشن پاکستان کہاں کھڑا ہوتا؟ اب اگر اس کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں جانا چاہیں تو جائیں، بالکل رائٹ بنتا ہے. اب آنریبل چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ اس پر فیصلہ کریں گے کہ اداروں کو بلائیں گے، ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن کو بلائیں گے، سیکرٹری ڈیفینس کو بلائیں گے، سیکرٹری خزانہ کو بلائیں گے، سیکرٹری ایٹیئر کو بلائیں گے. بھی آپ بتائیں کہ کیوں نہیں آپ الیکشن کمیشن کو عملہ دے رہے؟ جب وہ اپنی گزارشات پیش کریں گے کہ اپنی مجبوریاں بتائیں گے تو ہمیں یقین ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ریاست کے مفاد میں وہ فیصلہ کر دے کہ کہاں بھی ٹھیک ہے ہم 3-4 مہینے ایکسٹینڈ کر دیں. تو یہ سارے معاملے ادارے ہمارے اپنے ہیں، سپریم کورٹ ہماری اپنی ہے. اچھا سر یہ فرمائیے سر کیا سٹیٹس ہوگا 90 دن کے بعد انٹرم گورنمنٹ کا؟ انٹرم گورنمنٹ آرٹیکل 224 میں لکھا ہوا ہے کہ جب تک نئی گورنمنٹ نہیں آ جاتی اس وقت انٹرم گورنمنٹ رہے گی، اس میں لکھا ہوا ہے. لیکن میں خود انٹرم گورنمنٹ کا حصہ ہوں، میرے پاس پنجاب کی گورنمنٹ کی وزارت جو ہے، یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ 8 اکتوبر تک جو نئی ری اسکیجول ڈیٹ انہوں نے دی ہے، جو کہ آرٹیکل 58 یعنی 2017 کے 58 ایکٹ کے تحت جو انہوں نے ری شیڈیول کیا ہے، یہ ان کا اختیار ہے اور اسی کے مطابق 90 دن کے بجائے وہ ایکسٹینڈ کر جائے گی. یہی انٹرم گورنمنٹ جب تک کہ الیکشن نہیں ہوتے؟ انٹرم گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے الیکشن کمیشن کی معاونت کرنا. انٹرم گورنمنٹ کو سمجھیں یا ہاں جو انٹرم گورنمنٹ ہے، کیا انٹرم گورنمنٹ نہیں کہیں گے، اس کا جو آئینی لفظ ہے، قانونی لفظ ہے، وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ. تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو معاونت بھی کرے گی. اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اختیارات بڑے محدود ہوتے ہیں، وہ صرف لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو دیکھتی ہے اور ڈے ٹو ڈے جو معاملے ہوتے ہیں صوبے کے اس کو اپنا کام کرنا ہوتا ہے. ان کے پاس کوئی پالیسی بنانے کے اختیار نہیں ہوتے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پاس. اچھا سر، قانون کا سارے علم رکھنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے اور اس کے بعد جب یہ طے ہو جاتا ہے، وہ 90 دن کے بعد ایک دن بھی جو ہے وہ اپنے پروسیجرز جاری نہیں رکھ سکتی. وہ ان کے اپنے انٹرپریٹیشن ہے بھائی. میں آپ عرض کروں کہ ہر آدمی کی اپنے انٹرپریٹیشن ہے. قانون اپنی جگہ پہ اس قانون کے لیے انٹرپریٹیشن کرنے کی جو یہ پاکستان میں آپ وہ درست فرما رہے ہیں وہ بھی. لیکن ایک صاحب کو میں ان کو خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ جناب 2008 میں جب یہ 2007 میں صوبائی اسمبلی جو ہوتی خیبر پختونخوا میں، صوبہ سرحد اس کا نام تھا، تو صوبہ سرحد کی جو اسمبلی جو تھی وہ ڈیزالو ہو گئی تھی اکتوبر میں. وفاقی اسمبلی ڈیزالو ہوئی 15 نومبر کو. پنجاب گورنمنٹ جو تھی انہوں نے تحریر کی 18 نومبر کو، سندھ گورنمنٹ نے کی 25 نومبر کو. لیکن کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو تھی تو خاص طور پر صوبہ سرحد کی وہ 6 ماہ چلتی رہی. اچھا سر، ایک بات فرمائیے گا، میں آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں، آپ پچھلے پروگرام میں سر آپ تشریف لائے تھے اور آپ نے تھوڑا سا برہمی کا اظہار بھی کیا تھا، مجھ سے تھوڑے ناراض بھی ہوئے تھے. آپ نے فرمایا تھا کہ جب سپریم کورٹ نے فائنل کر دیا اور اب الیکشن جو ہے وہ 30 اپریل کو ہوں گے تو آپ مجھ سے سوال کر کیوں رہے ہیں؟ اور میں نے اس وقت خدشات کا اظہار آپ کے سامنے کیا تھا کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ کسی بھی صورت میں الیکشن ہونے دے گی، کیونکہ سوالات یہی تھے کہ خزانہ بھی لکھے گا اور سیکیورٹی ایجنسیز کو بھی لکھا جائے گا کہ وہ سیکیورٹی پرووائڈ کریں. لیکن آپ نے اظہار برہمی فرمایا اور آپ نے کہا کہ جب کہہ دیا ہے کہ 30 اپریل کو ہوگا اور سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے، اور 190 سیکشن کے مطابق سب وہ کہتے ہیں کہ ایکشن ان ایڈ آف سپریم کورٹ all executive and judicial authorities throughout Pakistan shall act in aid of Supreme Court. یعنی ان کو عدالت عظمیٰ کی معاونت کرنی ہوگی. اب سب جب سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ الیکشن 30 اپریل کو ہوگا تو اب 8 اکتوبر کو ہم جسٹیفائی کیسے کریں سر؟ ہاں، اس میں ہم نے بھی بالکل آپ نے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت بات کی تھی اس وقت آپ نے. اس میں ہمیں بھی یہ حالات نظر آ رہے تھے. ابھی 30 اپریل کی ڈیٹ فکس کر دی، تب اس میں سوالیہ جواب کیوں ہو رہا ہے کہ نہیں ہوں گے. میں کہا یہ ہماری ایک روایت رہی ہے ہمیشہ پاکستان میں کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوں گے آپ کو الیکشن ہو جاتے ہیں. تو یہ ہمارا بھی یہ خیال تھا کہ الیکشن ہو جائیں گے 30 اپریل. لیکن جب الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس یہ جو بڑے اہم ادارے آئے
کہ उन्होंने गुजारिशात पेश की कि जनाब ये मतलब बाकी सिविल गवर्नमेंट छोड़ें आप वफाकी हुकूमत को भी एक तरफ रखें और उनके सियासी स्कोरिंग होती है, लेकिन जब मुल्क की जो मुल्क की GHQ के डायरेक्टर जनरल खड़े होकर ये कहे कि जनाब मैं आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकता, तो वो गवर्नमेंट की तरफ छोड़े, वो तो स्कोरिंग करते रहती है पॉलिटिकली। लेकिन जब हमारे डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन जिनके अंदर पूरी पाकिस्तान की फौज उनके अंडर है और पूरे पाकिस्तान में जो फौज की ड्यूटी लगाते हैं स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, वो उनकी जिम्मेदारी होती है, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन। उन्होंने आके ये कहा कि जी हम प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो आप फिर रेंजर नहीं दे सकते आपको, बाकी रह गई पुलिस ने कुछ भी नहीं। तो सर इस सूरत के अंदर जब ये दोबारा से जो असद उमर साहब जो है वो पिटीशन लेकर दोबारा से अदालत पहुंच रहे हैं और वही केस जो पहले से तय हुआ था और इस पर 30 अप्रैल का टाइम मिला था और इलेक्शन कमीशन ने दोबारा से तकरीबन 8 अक्टूबर कर दिया, अब दोबारा से सुप्रीम कोर्ट आएगा, सुप्रीम कोर्ट फिर एक डेट देगा और फिर वो कहेगा कि इलेक्शन करवाएं, ये जो है वो क्या बॉल एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में ही जाती रहेगी सर? यू राइट, बड़ी अच्छी बात आपने कही है। लेकिन जब ठीक है, असद उमर साहब पाकिस्तान के सीजन्ड सियासतदान हैं, हम उनका बड़ा एहतराम करते हैं, वो इमरान खान का भी हम एहतराम करते हैं, पाकिस्तान के पॉपुलर लीडर हैं वो। अब अगर वो जाएं, अगर उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुलाएगी और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन को और सेक्रेटरी डिफेंस को, तो आप बताएं, अब वो अपनी मजबूरियां, अब तमाम जो सूरत हाल को बताएंगे, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान जो फैसला करेगी वो तमाम इदारों पर लागू हो जाएगा। लेकिन सर वो पिछले फैसले का इतलाक तो हुआ नहीं, जो कि बड़ा क्लियर कट उन्होंने कह दिया और सदर पाकिस्तान से अप्रूवल भी हो गई और 30 डेट फाइनल भी होगी। अच्छा सर, एक और बात मुझे फरमाइएगा, आप केयर टेकर का गवर्नमेंट का हिस्सा रहे, क्या केयर टेकर का ये ज्यूरिसडिक्शन है कि वो जहां पे भी जो कैंपेन हो रही हो, जलसा हो रहा हो, जैसे मीनार पाकिस्तान में हो रहा था, उसके पकड़ धकड़ किया जाए, 1600 अफराद को अरेस्ट कर लिया जाए, कारकुनान को जो है वो पकड़ा जाए, ये क्या उसकी ज्यूरिसडिक्शन में है, क्या उनकी इख्तियार में है कि ये पकड़ धकड़ करे सर? वो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को तो उनकी जिम्मेदारी है ना, लॉ एंड ऑर्डर को देखना तो उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन सर उससे पहले भी जब इनकी रैली थी तब भी इन्होंने दफा 144 नाफिज कर दी, तो जब उनकी रैली होती है तब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बन जाती है। PSL हम करवा रहे हैं, बाकी फेस्टिवल में हमारे पास फौज है, लेकिन जब इलेक्शन की बारी आती है या जो PTI की रैली, तो फिर इस तरह से तो हम खुद ही मुतनाज़ कर रहे हैं ना इदारों को भी। देखो बात यह है कि चूंकि मैंने बाप से बात कर ली एक टेक्निकल, और मैं सबके तमाम सियासी जमातों का मैं बड़ा एहतराम करता हूँ और मेरा वो एहतराम करते हैं, तो मैं इस पर सियासी तौर पर मैं ये कहूँगा कि जरा ये तो उनका सूबाई जो मेरा काम है, लॉ हमें देखना होता है, ऑर्डिनेंस देखना होता है। मेरे पास जो महकमा है, मैंने बड़ा खूबसूरत महकमा दिया, लॉ एंड जस्टिस, कि हमने लॉ देखना है, कानून देखना है, कानून साजी करनी तो नहीं कर सकते, पार्लियामेंट नहीं है, सूबाई असम्बली नहीं है, लेकिन जो भी मुल्क के सूबे के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, वो होम डिपार्टमेंट के पास है। लेकिन बहरहाल उनके हमने उनसे पूछा कि क्या मामला हो रहा है, तो उन्होंने ये कहा कि हमें मुख्तलिफ जो एजेंसियों की तरफ से जो रिपोर्टें आती है उसमें हमें खतरा आता है। ये हमेशा होता रहता है कि जब भी गवर्नमेंट होती है, आप पुरानी माजी में देख लें, हर तरह देख लें, वो कहते हैं हमें सिक्योरिटी थ्रेट आ गई है। अब इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि मेरे पास सिक्योरिटी थ्रेट मेरे पास आ रही है, मुझे धमकियां मिल रही हैं, मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, मुझे मुर्तजा भुट्टो बना दिया जाएगा, मुझे इबरत का निशाना बना दिया जाएगा, तो उनको पास शिकायतें आ रही है। तो मुमकिन है गैर मुल्की इदारे जो होते हैं, इंडिया का हो गया, हमारे साथ और दीगर मामलात हो गए हैं, वो खतरा आता है, वो थ्रेट आती है होम डिपार्टमेंट के पास, तो होम डिपार्टमेंट आके अपना एक्शन लेती है। अब इस हंगामे आराई में खुद इमरान खान तस्लीम कर रहे हैं कि मुझे खतरे आ रहे हैं, मुझे धमकियां आ रही है, मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। वो बार बार बेचारे कह रहे हैं अल्लाह ताला उनकी जिंदगी सेहत दे, महफूज रखे, उनको हमारी दुआएं हमारे साथ है। अच्छा सर, आपकी बात दुरुस्त है, ये फरमाएं कि आर्टिकल 204 क्या कहता है, और वो कहा जा रहा है कि ये दोनों बातों के बावजूद कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला कर दिया कि इलेक्शन हो, और ये दोनों इदारे नहीं कह सकते कि हम सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करेंगे, और दूसरा जो है वो खजाना भी नहीं कह सकता कि हम ये खजाना नहीं देंगे, क्योंकि इन एनी केस सर्टेनिटी डेवलप करने के लिए हमें जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूरत है, जिसका वाहिद सहारा फिलहाल हमारे पास पार्लियामान है, यानी दोनों सूबों के अंदर हुकूमत होनी चाहिए। अच्छा, अब हुकूमत नहीं होगी तो IMF ने भी एक बात की कि उन्होंने कहा कि हमारा लेना देना नहीं है, कि हमने मना नहीं किया कि आप जो है वो इलेक्शन करवाएंगे ना करवाएंगे, आपका इंटरनल मैटर है, इलेक्शन तो होना ही चाहिए, गवर्नमेंट होगी तो वो किसी को वो पैसे रिलीज करेंगे। सर आप मुझे ये बताएं कि ये जो सेक्शन 58 का सहारा इन्होंने रीशेड्यूलिंग में लिया है,
یہ اس کے بعد جو سزائیں ہوں گی یہ جو صرف الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ بلائے گی یا فیڈرل حکومت بھی اتنی ہی قصوروار ہے اس کے الیکشن کے نہ ہونے میں؟ اب یہ سپریم کورٹ کی اپنی صوابدید پر ہے. دیکھیں آنریبل چیف جسٹس پاکستان جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن کا بڑا احترام کرتے ہیں. جی وہ چیف جسٹس پاکستان نے بار بار کہا کہ جی الیکشن کے معاملات میں الیکشن کمیشن بڑا آزاد خود مختار ہیں اور ہم الیکشن کمیشن پاکستان کی پشت پر کھڑے ہیں. یہ ان کے باقاعدہ ارشادات ہیں ان کے آنریبل چیف جسٹس پاکستان. انہوں نے یہ بھی کہا تھا شفاف انتخابات میں بدنیتی ہوئی تو مداخلت کریں گے. آرٹیکل 204 جو ہے وہ کنٹیمپٹ الیکشن کمیشن پر نہیں لگ سکتا. الیکشن کمیشن خود ایک آئینی ادارہ ہے. آپ یہ بتائیے کبھی ہائی کورٹ میں لگا ہے الیکشن کو آرٹیکل 204؟ وہ نہیں لگ سکتا. وہ لگتا ہے باقی حکومت میں لگ جائے گا, وفاقی حکومت میں لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر, ایک بڑا غیر سیاسی سا سوال ہے اور میں چاہوں گا کہ آپ جو ہے وہ ان بائسڈ آنسر دیں. آف کورس آپ ان بائس ہی کریں گے. یہ بتائیے کہ سر الیکشن کمیشن اور پاکستان کو کھلے طور پہ جو ہے عمران خان صاحب قبول ہی نہیں کر رہے. لیٹس سپوز کہ الیکشن ہو جاتے ہیں تو وہ تو رزلٹ مانیں گے نہیں جو رزلٹ وہ آ رہا ہے اگر ان کے حق میں نہیں ہوتا. تو الیکشن کمیشن کی باڈی کا مقصد کیا ہوا جب الیکشن کمیشن کو مانی کوئی نہیں رہا؟ اور اگر اسی طریقے سے پی ڈی ایم بھی اگر ان کے حق میں فیصلہ نہیں آتا تو نہیں مانتا, تو یہ جمہوریت کدھر جائے گی؟ سٹرکچر کہاں ہے اور پارلیمان کہاں ہے, نظام کہاں ہے, کانسٹیٹیوشن کہاں ہے؟ سر بہت اچھا. میں اس پر بڑی ہم نے بڑی جدوجہد کی جو آپ نے فرمایا. میں نے تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کو خط لکھا کچھ 3 مہینے پہلے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کون سا طریقہ اختیار کیا جائے کہ آپ اس رزلٹ کو تسلیم کر لیں. ہمیں بتائیں. کسی نے جواب نہیں دیا. آپ باقی الیکشن کمیشن تو ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنا ہے. ہارنے والے جماعت نے کبھی اس اپنے رزلٹ کو تسلیم نہیں کیا. 2018 دیکھ لیں, 2013 کا الیکشن ہوا تو عمران خان نے 3.5 سال تک ان کو ناک پہ دم کیا ہوا تھا نواز شریف صاحب کا. کبھی 26 دن 3 دن 6 مہینے کے دھرنے ہوتے ریڈ زون میں ہوتے رہے جہاں آپ کے سامنے وہ کوئی تسلیم نہیں کرتی. تو بڑے ویری لاسٹ کوسچن سر آپ کے سامنے ہے کہ جیسے بلدیہ کی جو کراچی کا آج تک رزلٹ فائنل نہیں ہو سکا, الیکشن کمیشن کو کوئی نہیں مان رہا. پھر یہ ہوا کہ جو حکومت بھی تھی انہوں نے کہا کہ آپ کے ساتھ جو ایم کیو ایم تھی آپ کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی, آپ جو ہے وہ 13 یوسیز جو ہے وہ 70 یا 80 یوسیز جو ہے وہ ایڈ کروانا چاہتے تھے لیکن الیکشن کمیشن نہیں مانا. یعنی اگر میں ایکومولیٹ کروں, ساروں کو ملا دوں آپ کے سامنے, تو الیکشن کمیشن کو ماننا ہی نہیں چاہتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بون آف کنٹینشن یہ ہے کہ ہر پارٹی یہ چاہتی ہے کہ اس کی منمانی ہو, الیکشن کمیشن کو تو ماننا ہی کوئی نہیں چاہتا. اگر وہ ادارہ ہی نہیں ہے تو پھر اس کا مقاصد ہی ختم ہو گئے. تو مسئلہ یہ ہے کہ سر ہم اس کا آؤٹ کم اور ریزلٹ پہ پہنچیں گے کیسے؟ اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہونی چاہیے کہ اس میں بہت تبدیلی کی ضرورت ہے, جو کہ ہماری بدقسمت کی ہے ہماری اپنے سسٹم کی, کہ اس پر صحیح معنوں میں انتخابی اصلاحات نہیں ہو سکتی. ہم نے انتخابی اصلاحات کے بارے میں بڑی جنگ لڑی. ہمیں کہا انڈیا کی مثالیں دی کہ انڈیا میں حلقہ بندی کرانے کا اختیار الیکشن کمیشن آف انڈیا کو نہیں ہے. ایگزیکٹلی انڈیا کے اندر اپنا الیکشن ٹریبونل کا وجود نہیں ہے. اب مجھے آپ کا سولوشن سمجھ میں آ رہے ہیں. بالکل مطلب یہ ہوتا ہے آپ کسی کو نااہل کرنے کے اختیارات الیکشن کمیشن کو نہیں ہے. ایکسلنٹ. وہ پارلیمنٹ کو اختیار ہیں. پاکستان میں راہل گاندھی کو انہوں نے نااہل قرار دے دیا. وہ پارلیمنٹ نے کیا, الیکشن کمیشن آف انڈیا نے نہیں کیا. تو یہ سارے معاملہ ہم نے کہا کہ اس کے مطابق آپ چلنے. انڈیا کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے, ان کے اختیارات سامنے لے لیں. انڈیا کے اندر تو سارے معاملہ انڈیا کا یہ ہوتا ہے کہ جب الیکشن شروع ہو جائے تو انڈیا کی کوئی عدالت جو ہے ان کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی. ویری ویل پوائنٹ ٹیکن سر, بڑا ہی کلیئر کر دیا آپ نے, بہت ہی شاندار طریقے سے وضاحت دے دی. تھینک یو ویری مچ ٹیکن. سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین, ہمیں جوائن کیا ماہر قانون اظہر صدیق صاحب نے. سر ویلکم کہیں گے آپ کو. سر پی ٹی آئی کو جب ابھی آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ انتخابی جلسے کے حوالے سے انہوں نے اپنی ریلی نکالنی ہے, ظاہر عوام کو متحرک کرنا ہے. انہوں نے اجازت بھی لی ہے, پی ٹی آئی نے ان جلسے کی اجازت دے دی گئی ہے, لیکن اس کے بعد ان کے 1600 کارکنان کو گرفتار کرنا اور جو رکاوٹیں کھڑی کرنا, کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ آئینی ہے, یہ آپ قانون کیا کہتا ہے؟ دیکھیں, ایک بات تو بڑی واضح طور پر ہے, یہ نہ صرف توہین عدالت ہے مگر بہت سے عدالتی احکامات کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے. بنیادی حق آرٹیکل 9, 14, 15, 16, 17 یہ سارے حق فراہم کرتا ہے, مگر انہوں نے, اور یہ کمال کی بات ہے, یہ کر رہی ہے نگران حکومت. نگران حکومت کا کیا کام ہے؟ سیاسی باتوں کے اندر, سیاسی کاموں کے اندر کنٹینر کیوں لگائے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ اس وقت نگران پی ڈی ایم حکومت ہے,
اور الیکشن کمیشن ایک تماشا بنا ہوا ہے کہ وہ تماشا دیکھ رہا ہے آرام سے بیٹھ کے, یعنی اسے نہیں نظر آ رہا ہے یہ کیا کر رہا ہے, اور اس کو تو فوری طور پر اسی بنیاد کے اوپر نگران حکومت کو ہٹا دینا چاہیے. لاہور ہائی کورٹ میں 22 مارچ کو جب جسٹس کامران شیخ صاحب کے پاس معاملہ ٹیک اپ آیا, ڈی سی او وہاں ڈپٹی کمشنر وہاں پیش ہوئے, کوئی مختلف چیزیں پابندیاں چیزیں ساری سامنے آ گئیں, تو اس وقت عدالت نے اجازت دے دی. اب عدالت نے اجازت تو دے دی ہے, لیکن کس قانون کے تحت یہ کنٹینر لگائے جا رہے ہیں, کنٹینر لگا کے اظہر صدیق صاحب فرمائیے گا, اظہر صدیق صاحب فرمائیے گا کہ یہ جو سیکشن 58 ہے 2017 کا, یہ ایکٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو شیڈیول تبدیل کرنے کا اختیار دیتا ہے, یہ کہاں سے شک نکال لی سر انہوں نے؟ بڑی زبردست بات اٹھائی ہے, بڑی دیر کی مہربان آتے ہوئے. الیکشن کمیشن میرا خیال ہے پڑھا لکھا شاید کم ہو گیا ہے, یا پتہ نہیں انگریزی اچھی نہیں آتی ہے, یا اردو بہتر سیکھنی چاہیے, یا کوئی پنجابی یا فارسی آنی چاہیے. یہ اچھا نہیں لگتا ہے کہ اتنا بڑا ادارہ ہو کے اور دیکھیں الیکشن شیڈیول کو واپس لینے کا اختیار الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے. ایگزیکٹلی اس شیڈیول میں کوئی ترمیم کرنی ہو, جیسے کاغذات نامزدگی کی وصولی میں ترمیم کی, وہ کر سکتی ہے, لیکن وہ اور جو سب سے اہم بات ہے کہ ان کو الہام کہاں سے ہو گیا, لگتا ہے الیکشن کمیشن میں نجومی آ گیا, الیکشن کمیشن میں نجومی بھی ہو گیا. لیکن سر جب ادارے تعاون نہیں کر رہے تو الیکشن کمیشن اس میں کیا کرے گا؟ ادارے کا تعاون کا ایشو ہی کوئی نہیں ہے. انہوں نے غالباً آئین کا آرٹیکل 220 پڑھا نہیں ہے. 220 آرٹیکل بہت کلیئر ہے, بڑی وضاحت کے ساتھ چیزیں ساری سامنے آ چکی ہوئی ہیں. ہے کیا ایشو؟ اچھا سر, کیا ہے وہ دیکھنے والا. سر یہ بتائیے گا کہ آئین کے آرٹیکل 190 نے کلیئر کٹ کہا ہے, آپ نے جیسے بات کی کہ واقعی الیکشن کمیشن یا جو اس وقت کی حکومت ہے اس کی انگریزی کمزور ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ چکی ہے, اور انہوں نے آرٹیکل 190 کے تحت کہا ہے کہ ایکشن ان ایڈ آف سپریم کورٹ, all executive and judicial authority throughout Pakistan shall act in aid of Supreme Court, یعنی تمام ارکان عدالت عظمیٰ کی معاونت کریں گے. جب سر طے ہو گیا کہ یہ الیکشن ہوں گے 30 اپریل کو, تو ان میں سے کس کی طاقت ہو گئی سپریم کورٹ کو چیلنج کرنے کی کہ وہ 30 اپریل کے بجائے 8 اکتوبر کو چلے گئے؟ اچھا, یہ بنیادی طور پر جو بات سمجھنے والی ہے وہ ایشو بڑا سیدھا سا ہے سر. الیکشن کمیشن جو کہ پہلے سے ہی بدنیتی کا رول ایک پلے کر رہا تھا, 10 فروری کو پہلے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہوا, وہاں جب کہا گیا کہ الیکشن کمیشن پول کی ڈیٹ دے گا, گورنر کے ساتھ مشاورت کر کے, وہاں پر بدنیتی سے رول پلے کیا گیا اور کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا کوئی تعلق نہیں. الیکشن کمیشن نے انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کر دی. یہ کہاں سے ان کے پاس اختیار آ گیا؟ پھر سپریم کورٹ میں بھی بہانہ بناتے رہ گئے. اصل جو اختیار استعمال کرنا ہے وہ آرٹیکل 220 ہے, جو الیکشن کمیشن استعمال نہیں کر رہا ہے. 220 بالکل طاقتور آرٹیکل ہے, ہر ایک نے اس کی معاونت کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ ملازم بن کے رہ جائیں. الیکشن کمیشن اس وقت وفاقی حکومت کا ملازم بن کے رہ گیا ہے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی ان کی مرضی کا لگایا انہوں نے, اور پہلے دن سے ہر ایک کو پتا تھا کہ محسن نقوی کو لگانا ہے. یا تو بتا دیں, یعنی میں اس لیے تو کہہ رہا ہوں نجومی بن گیا الیکشن کمیشن. الیکشن کمیشن نے وہی جو نجومی والی باتیں تھی وہ پوری کی, اور ابھی بھی 8 اکتوبر کو کیسے پتا ہے آپ کو حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا سر, میں سیاسی بات کو مجھے اندازہ تھا, اور آف کورس یہ بدنیتی کا بھی اندازہ تھا, اور جس وقت یہ انٹرم گورنمنٹ بنا رہے تھے یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ فارم کر رہے تھے, سب کو یہ علم تھا اندرونی معاملات کے اندر, سب کو اندر کی خبر یہ تھی کہ یہ 3 سال تک پرولونگ کرنا چاہتے ہیں. اچھا, اب مجھے یہ بتائیے سر, جب انہوں نے ٹوٹل وائلیشن کی ہے, قانون کیا کہتا ہے کہ 90 دن کے بعد یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ایک دن بھی آگے چل سکتی ہے؟ قانون کیا کہتا ہے سر؟ دیکھیں, قانون بڑا کلیئر ہے. کیئر ٹیکر کا گورنمنٹ کا کام ہے الیکشن کرانا. جب الیکشن کمیشن نے الیکشن ہی نہیں کرانے, اب 8 اکتوبر کو لے گیا, تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیسے رہ سکتا ہے؟ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ختم ہوا میرے مطابق. سر کنور دلشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بھی رہا ہوں, وہ ایکس سیکرٹری الیکشن کمیشن بھی رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس پورے اختیارات ہیں, اور وہ کسی قسم کا بھی جتنا جائے وہ, مطلب الیکشن جب تک نہیں ہوں گے انٹرم گورنمنٹ یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی پرولونگ ہو جائے گی. بالکل ایسا نہیں ہے. آپ کو پتا ہے آئین پاکستان نے منتخب نمائندوں سے چلنا ہے, آپ کے ملک نے منتخب نمائندوں سے چلنا ہے. ایسی کوئی
इजाजत नहीं, मुझे नहीं तो है। यही सर कानून यही पता है, लेकिन उन्होंने मेरे कानून की धज्जियां उड़ा दी हैं ऐसी बातें करके। मुझे अब कानून भूल गया कि वो क्या करना क्या चाह रहे हैं इस कानून के साथ। अब सर ये बताएं कि ये जो आर्टिकल ये जो है इसके मुताबिक 90 दिन के बाद ये कैसे प्रोलॉन्ग करेंगे, और ये भी बताइए कि केयर टेकर गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शन कराने की मजाज है या लोगों को रोकने की, कैंपेन ना करने की, मार धाड़ की, पकड़ धकड़ की, 1600 अफराद को अंदर तुन देने की? तो ये सारे मामला क्या केयर टेकर गवर्नमेंट की जुरिस्डिक्शन में है सर? बिल्कुल नहीं है। जैसे ही केयर टेकर हुकूमत आई, सबसे पहला काम है पोल डेट देने का, और उसके बाद केयर टेकर गवर्नमेंट बनती है। और आते ही इन्होंने काम सिर्फ इलेक्शन कराना है। इन्होंने ट्रांसफर पोस्टिंग की, इन्होंने पकड़ के बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू कर दिए। ये तो इख्तियार नहीं है इनका, दूर दूर तक इख्तियार नहीं है। जितना ये कुछ काम किया सारा सिर्फ गैर कानूनी गैर आईनी भी है। और अगली बात जो है, यदि यहाँ थोड़ा सा अगर आगे चले जाएं, हम अगर समझना चाहें कि 90 दिन का जो टाइमलाइन दिया है वो मैंडेटरी है, और थोड़ा सा वक्त जो आगे दे दिया था, जो कि इन्होंने कहा गवर्नर ने कि जब मैंने असेंबली डिसॉल्व नहीं की इसलिए मैं डेट नहीं देता, तो इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा सा वक्त दे दिया, और वो वक्त 30 अप्रैल से आगे बढ़ नहीं सकता, एक दिन भी बढ़ नहीं सकता। अच्छा सर, कई कॉमा, सेमीकोलन, अमेंडमेंट, किसी तरीके से कोई कानून, कोई शेक, कोई आर्टिकल, कोई सब सेक्शन कई तरह भी ये साबित कर रहा है कि 90 दिन के बाद ये गवर्नमेंट रह सकती है? बिल्कुल नहीं रह सकती है 90 दिन के बाद। इस वक्त जो कोई भी काम करेंगे सब गैर कानूनी होगा, गैर आईनी होगा। और इलेक्शन कमीशन अगर कराना चाहता है 8 अक्टूबर को, तो उससे 90 दिन पहले ले जाएं। 8 जुलाई के बाद जाकर निगरान सेटअप फिर लगा लेंगे, देखी जाएगी। इस वक्त तो फिर निगरान सेटअप हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले की इन्होंने यानी उसकी अजमत को, उसके सुप्रीम कोर्ट के जो वकार को कायम नहीं रखा, उसके हुक्म को नहीं माना, इस पर क्या होगा? अब असद उमर साहब चले गए दोबारा अदालत में, सुप्रीम कोर्ट, क्या सुप्रीम कोर्ट के उधर जाएंगे फिर इधर आएंगे? बॉल इसी तरह मूव होता रहेगा सर? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि क्या इलेक्शन कमीशन सिर्फ जो है वो कटहरे में खड़ा होगा, या ये जो फेडरल गवर्नमेंट है ये भी कटहरे में खड़ा होगी? क्योंकि जुर्म में तो ये भी मुलव्वस है कि इलेक्शन नहीं करवा रहे। देखिए, असूली तौर पर तो इलेक्शन कमीशन ने काबीना के फैसले को बुनियाद बना के इलेक्शन मुलतवी किए हैं, तो काबीना का तो इख्तियार ही नहीं है। तो वहाँ वजीर आजम और काबीना सारी की सारी तौहीन अदालत में आएगी, इलेक्शन कमीशन तौहीन अदालत में आएगा, और इसके जो फेवर कर जो मुआवनत कर रहे हैं निगरान हुकूमत के तौर पर, कमर दिलशाद जैसे बंदे जो हैं जो इनकी मुआवनत कर रहे हैं, वो सारे के सारे तौहीन अदालत में आएंगे। आर्टिकल 204 बड़ा क्लियर है, सेक्शन 3 कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस बड़ा क्लियर है, जिसकी सजा सेक्शन 5 में दी गई है, और 6 महीने तक सजा हो सकती है। अब बॉल जो है, शेख रशीद साहब ने भी देखे, पहले मैंने क्या किया, मैं आपको बताता चलूं। मैंने लास्ट सैटरडे वाले दिन एक पिटीशन दायर की थी कि इलेक्शन नहीं कराना चाहते। हफ्ते को मंडे को लगी, मंडे को कोर्ट ने मामला डिवीजन बेंच के पास भेज दिया, और 22 तारीख वाले दिन, जिस दिन ये इलेक्शन मुलतवी किया, उस दिन 12:15 बजे समाअत हुई। तो अदालत के सामने जब ये रखा गया, अदालत ने कहा कि इलेक्शन कोई मुलतवी नहीं हो रहे हैं, ये प्री मैच्योर है। आप यहाँ से अंदाजा लगा लें, वो 8 घंटे बाद ही, 6 घंटे बाद ही उन्होंने इलेक्शन शेड्यूल उड़ा मारा उन्होंने। और अब जो मामला है, शेख रशीद साहब की तरफ से भी चैलेंज कर दी है मैंने, और उम्मीद है कि अगले हफ्ते के दरमियान सुप्रीम कोर्ट के, अगले हफ्ते किस दिन लगती है, सुप्रीम कोर्ट के सारे मामले आएंगे, और सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले को सारे को देखेगी, और लाइन ऑफ एक्शन अगली सुप्रीम कोर्ट ने तय करनी। अच्छा, अब मुझे ये बताएं सर, ये जो आज आप पहले तो ये बताइए कि पाकिस्तान की तारीख में हाई ट्रेजन यानी आर्टिकल 6 जो है वो आज तक किसी पे लगी है? और अब जो मामला बन रहे हैं कि ये हाई ट्रेजन के अंडर नहीं आते, और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का तकरीबन मजाक उड़ाया जा रहा है, आला अदलिया का मजाक उड़ाया जा रहा है, और नून लीग मुकम्मल तौर पे उसका मजाक उड़ा रही है। क्या इमरान खान को ये राहुल गांधी बनाना चाहते हैं? क्या इलेक्शन कमीशन के पास ये ताकत है कि वो उनको नाअहल कर सके? देखिए, इलेक्शन कमीशन तो पहले कोई इख्तियार नहीं है जी। जो उन्होंने तोशा खाना में काम किया, वो भी इख्तियार से तजावुज किया, उस सारे का सारा मामला एट द एंड ऑफ द डे सेटिस्फाइड हो जाना है, वो रहना नहीं है, ये मैं बता दूं आपको। अब आ जाए दूसरी बात की तरफ कि इलेक्शन कमीशन का काम सिर्फ इलेक्शन कराना है, वो किस्मतों के फैसले नहीं कर सकता है। जो काम करना है या अपना डिस्क्वालीफाई करने का इख्तियार ये अदालतों के पास है। इलेक्शन कमीशन चूंकि जिस तरह के इख्तियार पाकिस्तान के अंदर इस्तेमाल कर रहा है, वो लग ये रहा है कि आप अपना हुकूमत इसी को दे देनी चाहिए, ये जाने, इनका काम जाने, इलेक्शन कराने की भी जरूरत कोई नहीं है। ये 5 लोग जो बैठे हैं,
ये बैठकर मौजे करें अपनी अपना। अच्छा, वेरी लास्ट क्वेश्चन सर, वेरी लास्ट क्वेश्चन, मुझे बताएं कि अब जब ये पिटीशन फाइनल होगी, आपने भी पिटीशन कर रखी है, मोस्ट पॉसिबली सुप्रीम कोर्ट क्या कहेगा, और इसके जब रिजल्ट्स आ जाएंगे, ऑफ कोर्स वो दोबारा से इलेक्शन के फेवर में ही होंगे और वो चाहते हैं कि इलेक्शन हो, तो फिर उनकी जो हुकूमत है और जो इंटरिम गवर्नमेंट है, उनकी तरफ से दोबारा आपको क्या लगता है कि ये दोबारा से अदालत का फैसला मानेंगे या नहीं मानेंगे? देखिए, अदालतों का फैसला तो मानना पड़ना है। अदालतें कल भी अहम थी और आज भी अहम है। लेकिन सर आज अदालत का फैसला, लेकिन 30 से 8 अक्टूबर कर दिया सर इलेक्शन का, उन्होंने तो अदालत का मजाक किया। देखिए मैं फिर बताता चलूं, वो कर दिया है तो वो फैसला आदमी तो नहीं है ना जी सर। इलेक्शन कमीशन का, अगर आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात सुन लें, वो उन्होंने पिछले आजकल वो चल रही है उनकी ऑडियो और जो उनकी वीडियो चल रही है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो मातहत हैं, अदालत जो फैसला करेगी वो मानना पड़ेगा। तो अदालत का फैसला मैं वक्त से पहले बता दूं, वो इलेक्शन के हक में ही है। जो शेड्यूल आया है वो शेड्यूल बहाल होगा और 30 अप्रैल को इलेक्शन होंगे, उससे आगे जा नहीं सकते हैं। वो नॉमिनेशन पेपर का जो उन्होंने सारा शेड्यूल उड़ा कर रख दिया है, वो यकीनन बहाल होगा, वापस आएगा, और उसमें जो कोई भी कसूरवार है और उनको उसके मुताबिक सजा भी दी जाएगी। और ये आर्टिकल 4 और 5 की खिलाफवर्जी का मामला है, हलफ तोड़ने का मामला है। इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह अपने इख्तियारात को इस्तेमाल किया है, जिस तरह ये खिलवाड़ किया है आइन के साथ बगावत की है इलेक्शन कमीशन ने, और वो सब लोगों ने ये क्या आइंदा के लिए अगर इनके पुराने बयान उठाकर देख लें, किसी ने कहा हो कि इलेक्शन मुलतवी किए जा सकते हैं, हर एक ने कहा इलेक्शन वक्त पे होंगे। तो अब तो आप एक मौका ऐसा दे रहे हैं कि आइंदा से आपके पास ये कार्ड ब्लांची आ गया, आपके पास इस्तेहकाक आ गया, जब मर्जी चाहेंगे आप, जिस तरह मर्जी चाहेंगे, जो मर्जी आप कर सकेंगे। मैं नहीं समझता कि इसका किसी तरह से कोई अब ये मामला ठहर सकेगा या जा सकेगा। अल्टीमेट सारी की सारी चीजें जो है ना वो भुगतनी पड़ेगी, और ये 13 सियासी जमातों का कसूर है कि जिसने इस मुल्क में जमहूरियत के साथ खिलवाड़ किया है और कौम के साथ बड़ा जुल्म किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सीनियर वकील अजहर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक ब्रेक की जानिब बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया रहनुमा तहरीक इंसाफ मोहम्मद खान मदनी साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, कहा जा रहा है कि वज़ीराबाद के जलसे के बाद इमरान खान अब तारीखी जलसा करने जा रहे हैं, तो बताएगा कि ये जो हुकूमत की जानिब से इक़दामात करने के हवाले से ये जो खबरें आ रही हैं कि कंटेनर लगा के रास्ते बंद किए गए, और फिर मियाँ असलम इकबाल साहब ने तो ये भी दावा किया है कि जलसा गाह में इन्होंने पानी इंतजामिया ने छोड़ दिया है, तो कारकुनान की पकड़ दकड़ भी हो रही है। किस तरह से आप देख रहे हैं ओवरऑल इंतजामात वहाँ पे? देखिए, शुक्रिया आपका तहरीक इंसाफ को अपने मौक़िफ़ रखने का मौका दिया। ये जो इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने पिछले ख़ुसूसन 3 हफ्तों से जो रवा रखा है सलूक तहरीक इंसाफ के साथ, पाकिस्तान की तारीख में इसकी बदतरीन मिसाल नहीं मिलती। जिस तरह से इन्होंने क्रश करने की पूरी कोशिश की है हर तरह से, इसमें जो है इन्होंने साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के घर पर शेलिंग से लेके लाठी चार्ज से लेकर वहां पर बदतरीन तशद्दुद किया है हमारे कार, उनको जेल में भरा है इतनी बेदर्दी से। और जिस वक्त में हमने पूछा है, मैं चूंकि लॉयर भी हूँ, हमने पूछा है अपने वर्कर से, उनसे मिले हैं, पुलिस ने वहां पर लूट मार की है बदतरीन। इमरान खान साहब के घर से कुर्सियां से लेके आटे के बोरियां और बोतलों से लेकर जितने हमारे कारकुनान थे उनकी जेबों में से फौरन फोन चोरी किए गए, पैसे निकाले गए। उन गरीबों के किसी के जेब में को 2000 था, किसी की जेब में को 10,000, 11,000, इस तरह करके हमने पूछा, वो एडवांस उनसे लूट मार कर ली गई। अच्छा मदनी साहब ये फरमाइए, मदनी साहब आज के टॉपिक पे सवाल ये फरमाइए कि जरा मैं ये इनकी कारस्तानी है, मैं आपको बता रहा हूं। टाइम नहीं है, फिर किसी दिन डिस्कस कर लेंगे। अभी आज की एक्टिविटी के हवाले से अगर आप बता सकें तो। मदनी साहब ये फरमाइएगा कि इस टाइम पर क्योंकि आप पंडाल में मौजूद हैं, आप क्या देखते हैं कि अवाम ने अपना रेफरेंडम सुना दिया है, अवाम इस तादाद में मौजूद है कि उसने जो है वो इस हुकूमत को बता दिया है कि हुकूमत और इलेक्शन कमीशन जो हर हरबा इस्तेमाल करके इमरान खान को राहुल गांधी बनाना चाहती है, यानी उनको इस पूरे मेन स्ट्रीम से जो इलेक्शन कमीशन के और जो इलेक्शन से हटाना चाहती है, वो हर हरबा इस्तेमाल करने के बावजूद जो है वो कामयाब नहीं हो रही। क्या उन्होंने रेफरेंडम सुना दिया है? ऐसे ये माशाअल्लाह जो हम देख रहे हैं, इनकी पूरी कोशिशों के बावजूद लोगों को घरों से उठा रहे हैं, हर जिले में से खुसूसन लाहौर में, इसके बावजूद
اور کنٹینرز لگائے ہیں انہوں نے صبح سے، جو سارے علاقے اور رستے بند کیے تھے، اس کے باوجود ماشاءاللہ یہ ریکارڈ بریکنگ جلسہ ہے، اور اس میں اتنی بڑی تعداد میں جو ہے پاکستان کے طول و عرض سے، خصوصاً ہمارے لاہور جو کے رہنے والے زندہ دلان ہیں، انہوں نے جس طرح سے یہ بھرا ہے آ کے عمران خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کی ہے. یہ دیکھ لیجیے آج عمران خان جو کہ ہیرو ہیں، آج کے دن انہوں نے ورلڈ کپ جیتا تھا، اور جو ہے اور جس طرح سے ان کے اوپر تشدد ریاست باوجود آج قوم نے اپنے ہیرو کے ساتھ جو ہے اچھا مدین صاحب یہ بھی بتائیے، خان صاحب اس چیز کو بھی ٹاپک میں لا رہے ہیں کہ خان صاحب جلسے کے آڈینس سے اس ٹاپک پہ بھی بات کریں گے، کیونکہ 90 دن کی یہ انٹرم گورنمنٹ ہے، یعنی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے. کیا یہی گورنمنٹ جو ہے وہ 8 اکتوبر تک پرولونگ کرے گی؟ اور کیا آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 8 اکتوبر کی ڈیٹ فائنل ہو چکی ہے اور آپ لوگ اس 30 اپریل کو مانیں گے یا 8 اکتوبر کو مانیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل تو رستہ یہی ہے کہ جو سپریم کورٹ نے ڈیٹ دی ہے اور جو صدر مملکت صاحب نے جو دی ہے ڈیٹ، اس کے مطابق جو ہے وہ اس پہ الیکشن کروانے چاہیے. ان کی عیاشیوں کے لیے سارا کچھ اویلیبل ہے، مگر جو ہے عوام کے لیے کچھ بھی اویلیبل نہیں ہے. یہ بڑی افسوسناک بات ہے، یہ ان لوگوں کو سمجھنا چاہیے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے جو یہ پاکستان کے ساتھ روا رکھے ہوئے ہیں، اور وہ جو برائے نام فیصلہ ساز ہیں جو کہ بہت بڑی ایک پاکستان کے اندر ان کے سامنے سازش ہو رہی ہے، یعنی نیشنل کرمنل سارے مل کے پاکستان کو جس طرح سے نوچ رہے ہیں، جبکہ ان کی تجوریوں میں، ان کے گھروں میں، ان کے آس پاس کنٹینرز کے حساب سے ان کے پاس ڈالرز بھی ہیں، ان کے پاس پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ ہے. جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب جانتے ہیں کہ اپنا جائز حلال مال جو فالتو ہوتا تھا وہ بھی غریبوں میں اتنی تاکید فرماتے تھے بانٹنے کی کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محسوس ہوتا تھا کہ اس جائز حلال جو فالتو مال ہے اس پہ ہمارا حق ہی نہیں ہے. ادھر اربوں روپیہ ان کا لوٹا ہوا ہے حرام کا، مگر ان کو ترس ہی نہیں آتا پاکستان آپ سے. سر یہ بھی فرمائیے، تھکے ہوئے ہیں یہ بھی فرمائیے کہ آپ کیونکہ عوام میں موجود ہیں اس ٹائم پر، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جتنی بھی انہوں نے ہرڈرز ڈالی، جتنی بھی روک ٹوک کی اور جہاں تک بھی انہوں نے کی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام نے ان ساری چیزوں کو ریجیکٹ کر دیا ہے اور جو آگے تک جو بڑھے گا جلسہ اور جب تک عمران خان صاحب تقریر کریں گے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا معاملات بننے والے ہیں اور کس طرف کو بات جائے گی؟ دیکھیں میں پالیٹکس میں تقریباً 2 دہائیوں سے ہوں گی. میں نے پاکستان میں ایسا کبھی فضا نہیں دیکھی جو آپ اب دیکھ رہے ہیں، اور آپ ماشاءاللہ آپ لوگ میڈیا کے لوگ جو ہیں، آپ لوگوں کو بھی اس چیز کا کریڈٹ ہے، سلام ہے کہ پاکستان کی میرے حساب سے 90% پاکستان ایک طرف ہو چکا ہوا ہے. ہر ادارہ، ہر محکمہ جو ہے، ہر زندگی سے تعلق رکھنے شعبہ ہے زندگی سے، وہ اکثریت جو ہے وہ ایک طرف ہو چکی ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کی ہم. لیکن مدنی صاحب آپ کے علم میں ہے، مدنی صاحب آپ کے علم میں ہے کہ انہوں نے راہل گاندھی کو اتنی بڑی موومنٹ چلانے کے بعد اس کو نااہل کر دیا. کہاں تک سمجھتے ہیں، صرف ایک سٹیٹمنٹ میں بتائیے، کہاں تک سمجھتے ہیں کہ حکومت پوری کوشش کر رہی ہے خان صاحب کو نااہل کرے گی؟ یہ مودی اور یہ جو برائے نام شرفا ہے، پی ڈی ایم ہے، یہ دونوں ہمشال ہیں. یہ مل کے پاکستان کو اسی طرح انہوں نے ٹریٹ کیا جیسے کشمیر میں وہ کرتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ڈان صاحب، محمد خان مدنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. جو پی ٹی آئی کا جلسہ آج ہو رہا ہے اس متعلق انہوں نے ڈیٹیلز میں بتایا، اور آنے والا پی ٹی آئی کا جو موقف ہوگا، لاہ عمل کیا ہوگا الیکشن کے حوالے سے، وہ بھی انہوں نے شیئر کیا. مجھے ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. خدا